के मेरे पापा को उठाया, उनको टॉर्चर करते हैं, कपड़े उतार के करंट लगाते हैं यार। जैसा कि आपने वीडियो में देखा, तला रिव्यू ये बात बोलते हैं कि मेरे वालिद को नंगा किया गया, उनको करंट लगवाए गए और मेरे जो ऑफिस का लड़का था जिसे भी पुलिस वाले साथ ले गए थे उसकी आंखें जबरदस्ती खुलवाई गईं। ये जुल्म की इंतहा देखें, बच्चे की आंखें ज़बरदस्ती खुलवाई गईं, तला के बाप को नंगा किया गया, उसके कपड़े उतारे गए, उसके बाद उसको करंट लगवाया गया उस बच्चे के सामने। बाप वो हस्ती होती है जिसके बारे में जो भी बच्चा सुनेगा उससे ये चीज़ें बर्दाश्त नहीं होंगी। यहाँ पे मैं दाद दूंगा तला रिव्यू को जो ये सब बातें बर्दाश्त कर रहा है, और तला रिव्यू अब ये बात बोल रहा है कि मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा, इन्होंने मेरे बाप के साथ ज्यादती की है। मैं खामोश हो जाता, मैं रुक जाता, लेकिन मेरे बाप के साथ जो हुआ है उसके बाद अब मैं खामोश नहीं रहूंगा। मुझे जहां तक जाना पड़ा मैं जाऊंगा, मैं कानून के दायरे में रह के तमाम कार्रवाई में करूंगा। और तला रिव्यू ये बात बोलता है कि मैं 15 दिन से अपने घर से गायब था, मैं 15 दिन घर नहीं आया था। मैं उस दिन शेखोपुरा इसलिए आया था कि ताकि मैं थाने में जा सकूं और थाने से पता कर सकूं कि मेरे ऊपर कोई केस है कि नहीं है, क्योंकि इन दिनों बहुत ज्यादा थ्रेट्स उसको मिल रहे थे। और सीआईए की जो टीम थी वो तला रिव्यू को गिरफ्तार करने आई थी। उन्हें जैसे ही पता चला कि तला रिव्यू घर आया हुआ है तो तला रिव्यू ये बोलता है कि शुक्र है मैं तो घर से निकल चुका था, लेकिन इन्होंने मेरे घर पे रेड मारी और 30 से 40 बंदे मेरे घर में एंटर हुए और सीसीटीवी फुटेज वो साथ शो करते और बताते हैं देखें क्या मैं दहशतगर्द हूं, क्या मैंने कोई बहुत बड़ा गुनाह कर दिया, क्या मैं क्रिमिनल हूं कि मेरे घर के ऊपर ऐसी रेड मारी जा रही है, मेरे घर के दरवाजे तोड़े गए, मेरे घर के अंदर मेरी औरतों को डराया गया, मेरे बाप को ले गए, बाप का मोटरसाइकिल तक ले गए। तला रिव्यू ये बात बोलते हैं कि मेरे ऊपर कोई एफआईआर नहीं थी, किसी किस्म की एंट्री नहीं थी मेरे ऊपर। मेरे घर पे जो रेड मारी गई सरासर मेरे साथ ज्यादती की गई और इसमें बड़े बड़े लोगों की इन्वॉल्वमेंट है। वो टारगेट कर रहा है रजब भट्ट को, डकी भाई को और खास तौर पे नदीम नानी वाले को। वो कह रहा है कि नदीम नानी वाला इसमें मुलव्वस है, ये सब हरकत उसी की है। और रजब भट्ट हो गए, डकी भाई हो गए और दूसरे जो यूट्यूबर्स हैं, टिकटॉकर्स हैं, वो साथ सपोर्ट कर रहे हैं नदीम नानी वाले को। और नदीम नानी वाला ने ये हरकत की कि उसने असर और रसूख इस्तेमाल करके मेरे घर पे छापा मारा। और यहाँ पे एक और खतरनाक बात की गई। तला रिव्यू ये बोलता है कि मेरे वालिद को ये बात कही गई कि तुम्हारा बेटा नंगी वीडियो बनाता है लड़कियों की और उसके बाद वो इन वीडियोज को अपलोड करता है, इस जुर्म में हमने तुम्हारे घर के ऊपर छापा मारा है और तुम्हारा बेटा घर पे नहीं था इसलिए हम तुम्हें उठा के ले आए हैं। और किसी किस्म का कोई मामला नहीं है, ये सब तुम्हारे बेटे की गलती है। खास तौर पे मिनाइल मलिक की वीडियो भी इसने बनाई है और उस वीडियो को अपलोड भी इसी ने किया है। तो तला रिव्यू के बाप बहुत परेशान हो जाते हैं, उनको पता है कि उनका बेटा इस किस्म की हरकतें नहीं करता। खैर ये जो सारा मामला एक तरफ, मैंने जब भी वीडियो बनाई मैंने रजब भट्ट को सपोर्ट किया, मैंने डकी भाई को सपोर्ट किया, लेकिन आज ये जो ज्यादती हुई है तला रिव्यू के साथ, उसके बाप के कपड़े उतारे गए और उसको करंट लगवाया गया और बच्चे के सामने उसकी आंखें खुलवाई गई कि भाई आप देखो इसको करंट लगते हुए। दूसरा तला रिव्यू पे यह इल्जाम लगता है कि वो लड़कियों की नंगी तस्वीरें बनाता है और उन तस्वीरों को वो अपलोड करता है, तो ये सरासर नाइंसाफी है। दूसरा, थाने के अंदर किसी किस्म का इंदराज नहीं था, उसके बावजूद इसके घर पे छापा मारा जाता है और उतनी ज्यादा तादाद में पुलिस वाले जाते हैं, गली से भी जाते हैं, छतों से भी जाते हैं, इसके घर पे रेड करते हैं, दरवाजे तोड़ते हैं। और भाई तला रिव्यू के लिए 2 बंदे ही पुलिस वाले काफी थे। अगर तला रिव्यू अपने घर में मौजूद होता तो पुलिस के सिर्फ 2 बंदे जाते, बल्कि 1 बंदा भी जाता, तो उसमें इतनी हिम्मत नहीं है कि वो वहां से भाग सकता या फिर फेस करता। ना वो दहशतगर्द है, ना किसी किस्म की तंजीम से उसका ताल्लुक है, तो फिर 30 से 40 बंदे उसके घर पे छापा क्यों मरवाया गया। हमने बार बार तला रिव्यू को यह बात समझाने की कोशिश की कि आप गन में ना पढ़ो। तला रिव्यू जिसने खुद कोर्स लॉन्च किया उसने अपना कोर्स भी बेचा, अनस अली ने अपना कोर्स बेचा नदीम नानी वाले के साथ मिलके, शायद अनवर ने कोर्स बेचा। तो पाकिस्तान के अंदर बहुत से लोग अपने कोर्सेज बेच रहे हैं, बहुत से लोग फ्री कोर्सेज दे रहे हैं, तो जिसकी जो मर्जी है। देखिए यूनिवर्सिटी एक कोर्स ऑफर करती है, बंदे की मर्जी होती है, खुशी से जाता है, जाके उसको लेता है, उसको पे करता है। तो ये सारे मामलात जो यूट्यूबर टिकटॉकर्स हैं अभी तक जो मीडिया पे एक दूसरे के साथ लड़ाई कर रहे थे, अब रियल लाइफ में भी ये गैंगस्टर बनते जा रहे हैं, रियल लाइफ में भी ये एक दूसरे के खिलाफ हो गए और एक दूसरे को मारने के ऊपर तुल आए हैं। हमारा सोशल मीडिया किस तरफ पे जा रहा है और जो हमारे आला हुकाम है वो क्यों खामोश है। रजब भट्ट को आप देख लें, उसकी शादी से एक मसला स्टार्ट हुआ, आज तौहीन मजहब के इल्जाम उस पर लग चुका है। कराची के अंदर प्रॉपर एक फैसला है जिसके अंदर उसने हिफाजती जमानत 28 तारीख तक ले चुकी है। ये यूट्यूबर्स टिकटॉकर, इनको हम मम्मी डैडी बोलते थे और हम बोलते थे ये तो सादा से लोग हैं, बस अपनी वीडियोस बनाते हैं, ये नाच गाना करते हैं, लेकिन यहाँ पे आके एक दूसरे को थ्रेट देना, एक दूसरे के साथ लड़ाई करना। और तला रिव्यू, तुम्हें क्या जरूरत है हर चीज में उंगली करने की? तुम क्यों वीडियो बनाते हो, तुम क्यों रिकॉर्डिंग बनाते हो, तुम क्यों दूसरे के खिलाफ बात करते हो? अगर उन्होंने कोर्स लॉन्च किया था तो तरीके के साथ आके एक दफा बोल देते कि भाईजान ये कोर्स ना खरीदें, ये
کورس آپ کو فلان جگہ پہ فری مل جائے گا. لیکن ریویو نے ریکارڈنگ لے کے آیا, پرانی باتیں لے کے آیا, منیب کو لے کے آیا, ندیم نانی والے کو لے کے آیا. تو یہ جو ساری چیزیں کی ہیں طلع ریویو نے خود کی ہیں, جس کا خمیازہ اس کو بھگتنا پڑا, یہاں تک کہ اس کی وجہ سے اس کی فیملی کو بھی تکلیف ہوئی. لیکن اتنی بڑی زیادتی طلع ریویو کے ساتھ ہونا کوئی بھی اس چیز کو ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا. دیکھیں لڑائی جھگڑا ہوتا ہے, ایک دوسرے کو مارا جاتا ہے, تھوڑا بہت تشدد ہوتا ہے, آپ بندے بھیج دیتے ہو, ایک دوسرے کی لڑائی ہو جاتی ہے. لیکن گھر پہ 30 سے 40 پولیس والا ڈپارٹمنٹ کے لوگ بھیجنا, پھر اس کے بعد ان لوگوں کا اس کے باپ کو گرفتار کر کے لانا اور اس پہ تشدد کرنا, تو اگر یہ ساری چیزیں ہم لوگ دیکھتے ہیں تو ہمارا یہ معاشرہ کس طرف چل پڑا ہے. جہاں فیملی ولاگنگ کی بات ہو رہی ہے, جہاں وکلا آ چکے ہیں میدان میں, کیسز کر رہے ہیں, وکلا کبھی رجب بٹ کو پکڑتے ہیں, کبھی ڈکی بھائی کو پکڑتے ہیں, کبھی ندیم نانی والا کو پکڑتے ہیں, جس کا بھی دل کرتا ہے ویوز لینے کے لیے وہ ان کے اوپر کیسز ٹھوک دیتا ہے. لیکن یہاں پہ جب باہر سے لوگ ان کے اوپر کیسز کر رہے تھے, یہ آپس میں اب خود لڑ پڑے. طلع ریویو نے یہ بات بولی ہے کہ منیب نے اس کی پٹائی بھی کی ہے, منیب نے اس کو مارا ہے. اس کے علاوہ ذوالقرنین نے طلع ریویو کو بھی پکڑ لیا تھا اور بولا تھا کہ آپ نے میرے پہ الزام کیوں لگایا کہ میں نے 15 لاکھ روپیہ لیا ہے, آپ بتاؤ کہ میں نے 15 لاکھ روپیہ کہاں لیا, آپ جھوٹ کیوں بولتے ہو. وہاں پہ تھوڑا سا طلع ریویو پریشان نظر آیا, لیکن یہاں پہ اس سٹیج پہ آ کے طلع ریویو نہ آگے جا سکتا ہے نہ پیچھے جا سکتا ہے. جب اس نے یہ سارا معاملہ شروع کیا تھا تو اس نے بولا تھا کہ میں جب اگر یہ سٹارٹ کروں گا تو میں پھر نہیں رکوں گا. اس کے بعد اس نے وہ چیز سٹارٹ کی, وہ ویڈیو لگائی, وہ ویڈیو اتنی زیادہ وائرل ہوئی کہ کرتے کرتے آج وہ 2 ملین کراس کر چکی ہے. تو 2 ملین لوگوں نے جب یہ ویڈیو دیکھی, وہاں پہ یہ کچھ پروف لے کے آیا, ریکارڈنگ لے کے آیا, تو ظاہری بات ہے افیکٹ تو پڑا رجب بٹ اور ڈکی بھائی اور ندیم نانی والے کے کورس پہ. لیکن اس میں چیزوں کو اتنا ایکسٹریم کر کے طلع ریویو نے بتایا کہ لوگوں نے پراپر نفرت سٹارٹ کرنی شروع کر دی. میں نے جب اس چیز پہ ویڈیو لگائی تو بے تحاشا کومنٹ ایسے تھے جس میں لوگ گالیاں دینے پہ اتر آئے تھے رجب بٹ کو, ڈکی بھائی کو, ندیم نانی والا کو. تو دیکھیں ان سب کو خیال کرنا چاہیے. آپ ایک دوسرے کے خلاف ویڈیو بناؤ, لیکن اس حد تک نہ بناؤ کہ اگلے کا فزیکلی مینٹلی نقصان ہو. یہاں پہ ان کا کورس نہیں بکا, آپ کے گھر پہ پولیس آئی ہے, آپ کے باپ کو اٹھا کے لے گئے, آپ کا بھی نقصان ہو چکے ہیں, ان کا بھی نقصان ہو چکے ہیں. اور جب تک آپ ایک پلیٹ فارم پہ نہیں بیٹھو گے, جب تک آپ پازیٹیو ہو کے ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کے لوگوں کا خیال نہیں کرو گے, تب تک یہ معاملہ ایسے ہی چلتا رہے گا. آپ کو چاہیے سارے مل کے بیٹھو, ایک اچھا کورس لانچ کرو, اس کے بعد پراپر اس کی گائیڈنس ہو, اس کورس کو لے کے آؤ تاکہ لوگ زیادہ سے زیادہ فائدہ اٹھا سکیں. طلع ریویو بولتا ہے میرا کورس ٹھیک ہے, انس علی بولتا ہے میرا کورس ٹھیک ہے, شاہد انور بولتا ہے میرا کورس ٹھیک ہے, رجب بٹ, ڈکی بھائی, ندیم نانی والا بولتے ہیں میرا کورس ٹھیک ہے. لوگوں کو کنفیوز آپ کیوں کر رہے ہیں, سمجھ نہیں آ رہی کہ کس کا کورس ٹھیک ہے. سب ایک ہی چیزیں, سب ایک ہی بات کر رہے ہیں, گھما پھرا کے بات وہی ہے, وہی سب کچھ چل رہا ہے, وہی کورس ہے جو سب کا سیم ہے. لیکن ہر بندہ اس چکر میں لگا ہوا ہے کہ میرا کورس بک جائے, میں پیسے کما لوں. ٹھیک ہے آپ پیسے کماؤ, لیکن آپ مل جل کے پیسے کماؤ, سب ایک پلیٹ فارم پہ بیٹھے, سب اکٹھے ہو جاؤ, اس کے بعد آپ سب ایک مل کے کورس لانچ کرو تاکہ لوگوں کو بھی فائدہ ہو, لوگ اس سے پیسے کما سکیں. جہاں پہ لوگ اس ٹائم پہ کنفیوز ہیں, لوگ امیزون میں نقصان کر کے بیٹھے ہوئے ہیں, شاپیفائی میں نقصان کر کے بیٹھے ہوئے ہیں, کرپٹو میں نقصان کر کے بیٹھے ہوئے ہیں, ٹریڈنگ میں لوگوں نے بہت زیادہ لاس کیا, اور ندیم نانی والے نے بھی کیا ہے, ذوالقرنین نے بھی کیا ہے, ڈکی بھائی نے بھی کیا, سب کو اس بات کا پتہ ہے. تو یہ لوگ نقصان کر کے سیکھ کے اب دوبارہ سے لوگوں کو سکھا رہے ہیں. اچھی بات ہے, آپ لوگوں کو گائیڈ کرو, لیکن مل جل کے ایک اچھی چیز لے کے آؤ تاکہ لوگ کنفیوز نہ ہو. اینڈ پہ طلع ریویو یہ بات بولتے ہیں مجھے کسی قسم کا بھی نقصان ہوا تو اس کے ذمہ دار یہ یوٹیوبرز ہیں اور یہ بھی ساتھ ہے, کیونکہ وہ بھی ان کے ساتھ ملی ہوئی ہے. تو ویورز کامنٹ سیکشن میں آپ نے ضرور بتانا ہے کہ یہ جو سارے معاملات ہیں یہ کس طرف چل پڑے اور ان کو کیسے روکا جا سکتا ہے, اور کون بندہ جو سب کو اکٹھا کرے, بٹھائے اور سب کو سمجھائے کہ آپ مل جل کے یہ چیز لانچ کرو. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا, ملتا ہے نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.